دین نچیک ایس بزر حق نیست تکلیف مسئول یری دستم که تو مسئله که تو حل چنو خدا شاید ناز دیرین دی ممبر پکنه دی علمان دون لجان یری دین دنیا گام حل چشین چون یران دران یری دین پوی زرنانیس پروزش گندان سنتری شد دیندار چو سنتانونگا زندان دی کنه دی مخالف پونچه ستان دین تو مید وزر نگام دین زرچین سرچه ما عمل سه چیزها که تام کوفه پنجره من میگاتو چه واجا کوفه پچیز است و یا اگر کیان کوفه پایین سمت از کلان ثابت بسته ده پبلیک نه چیز بره تامزگیر چی کیان سه شده و بین سازم देखो भाई दीन है हस्पा में दीन हल्का में दीन एक हकीकत दीन में पे फिर होते क्या फायदा नहीं दीन में पे सरवत होती जी बच्चे सरवत शेष दे दीन में पे इरा माल होती जी बच्चे दीन में पे इरा फिर ज़रबना लगी मिसाल ना रामत मैदान करबला फिर बखनी कमियत पिन दीन योद खनी कमियत पिन क्या वखनी कमियत पिन करबला तस्वीरों यहाँ ज़रन करबला यंदा दिखा यामीन तो तेंचे टेम्पो चलते देखो जनाब दीन न चिक हक नहीं तकलीफ न सो जिसम का न्यम्बो लाजिम वाजुमिन दीन यतना हक़यत खाना दीन न हक़यत खाना तकलीफ पुशे से रंग तकलीफ मशेस खाना ना हक़ में ना दीन में सच्चे वाज बहशियान एक्सपेरिक फिंफिन वो मकसद चीज़ वो मकसूद चीज़ मकसद चीज़ और मकसूद चीज़ अरबी लफ्ज़ इनमें दे दी उनसे दूसरी अंदाज़ को दे यरी ज़िंदगी मकसद चीज़ यरी ज़िंदगी मकसद चीज़ दिन मकसद इन अंगों पे मकसूद चीज़ यंता मस्जिद अच्छे अच्छे ज़रबना खामाना चीज़ अच्छे प्यार अच्छे ज़रखन पर मकसद पे प्यार पर थाने प्यार पर लगा यों मना बदो मकसूद पे अकेले प्यार बने हो चीना दिया प्यार मबाद हो चीना लामा प्यार बने हो चमें दिया नो प्यार मकसद पर न मकसूद पर इसका लगा हो सी चिक चिक खामाना मकसद पर प्यार आयो खुदमें तलाश सोया गाड़ियों एक्सीडेंट जो सोया लंब तारीख जो खामाना मकसद पे उस पिन मस्जिद में प्यार माले मकसद पुयोद लेकिन मकसूद तो नहीं दे यारी मकसद पर खुदा दुनिया तक एक होंसे दे मकसूद चुद मकसूद पुयरस फिंची या दुनिया तक योमी मकसद पर चीन जर्ना का तो खील आमायत में यारी दुनिया के याना तो चुज मकसूद चुद और दे मकसूद भी के तो सबसे तहकीक का तो बना यरेस मकसद में कोताही में दे कोताही घर बनो मकसूद यरी दुनिया ये मकसूद पुंगास दूसरो बस ये अंता मिसाल लगे हों सिम यरी ज़िंदगी मकसूद पियांगास ना जिस पे सुम पुचल चीज़ें ना सुम का चीज़ें दीन न चिक हक नहीं तकलीफ न सुम जिसम का लगा कर तो यरी लगा यों से लगा तो अदर खामान यों से मस्जिद यों से फिर कुछ बस यहाँ लोग से चेतना यरी मकसद पुन मकसूद पुन इसका यरी लग पे आने यों से लेकिन बशरी खिलकत के लबनो खुदा ज़रत मकसद पुन आज क्यों से इन मकसूद पे खरज लगा क्यों खुदा संगने यरंग दुनिया तिका मकसद चलेंगे हम क्यों से दियंता बारहा छोरन चिदुक तो क्या नज़दीक सादा अल्फाज के ज़रिए थमकुमा शदिया बहस मंगोशेशन यरी ज़िंदगी मकसूद पुची सुमंगास खुलासा बसेस मकसूद पु ना मकसद पु दीन दुपर गोस हक दुपर गोस तकलीफ पुशेस बगोस तकलीफ
از که انتان یا مجلس پیانو یون سینیان نکتو ینتی که نه سوال چی کتو بین سمیونا یا نه دیش ناز یعنی دیش ناز پوتان سین یا نه کمپانیانو مجوس پین یا نه من گمان شوتان سینیان سوال مبانا دیکچه سوسی از که فکر یعنی زندگی में इस चीज़ को सुने लोग क्या था खुलासा बस बयान बजते मुमकिन इन यहाँ मलसा गच्ची का मिसाल ची के थे ने खेरे मकसद ची के थे ने खेरे मतलब ची के थे बाबा दुनिया दूध सुख दीन इस्लाम दूध सुख वसी मैदान ची निरंगा चासों से गो टॉपिक पिकस पर रखा तो ताना को खुदी दे जिंदगी लोग मकसद ची ने मकसूद ची दे मकसूद पिकल लेबन छाना طرف مقابل پلیان دیانونا چوزلا خوا مقصد چینا کوئی مقصود چون ادی مقصد پونه مقصود پو تکر چاچکنه با دیرین یرس پوری دنیای عالم بشریتی کا چایت بی حوادث کن گامی افتاز گسون پیانو گران تھوب چین چون گسون پیان تھوب چین دینیانو حقیانو تکلیفیانو ماه مبارک رمضان و منعتیان و دو چیز تغییر چیک تبدل چیک چارگوز اده تغییر و تبدل پوز اده مقصود پوز یاری نفس پو کره تسبیحی که بدل بچن نه که روایت پونه شخص در بنه سبحان الله زرچه دیزره من نیت تامن عبادت این زربان سندر پوز لبز و سرنیت دن کتوزی آن حدیث گو کن کتوز تبلیغ گو کن کتوز نه آنها مفیه عبادت تو رنیت توم افطار دلوس کلی دنیت په عبادت دینا تو چه نه من چهس پو روایت پو گاما من دیانی لطفا مت بیاد پاتان چی سویا و یاری نیت پو نام عبادت دین حق تکلیف نوم کم فیه عبادت ذکر پو انفاسو جنگ مزرن کندی خاتم پیامبر فقپوز رمضان و مبارک دنلا خطبه شعبانیه خود متن شعبانی خطبه کریان التوز ادی بشری مسیر پو دی زاویوز یونسد نکتو کوا دینی درد و دین پو و پوری حق پو و کری تکلیف پو دیو بینیوں سے کدو یودنا کوا نیت تامی فرصت چچمین فرصت سو سے نیت تانا جو عبادت ارسی چاہیے چو دس پر ماشو فرصت پی سے نیت تان چاہنا فرصت ماچا ہمنا لگل بوتے روزہ لبجو زاچک رل بس دیکھو دیو روزی کلچر میں روزہ چھانے چی گل بزرگ تاچوک لاو روزیاں بے پیننا ٹھیک سو مازر نا یری دیس پیریانے چیتریوں سے ہاں شیٹیوں سے یا چی بیٹیوں سے یریس پیریانے چکنے تیوں چا یریس پیریانے سبزی تیوں چا وکان لبینه چیشه چی نیتاس بوزه باید شرک چی بیارم چی در دیزورت از نفس بخورم خدایشی که تسبیح زید بیاش از بی تسبیح پوینا یا ماش از کن پو انهم فی عبادت زربانه چندری کردت تانسرگم افطار صبح جوجا بسه کمبل پتوپور گونه نا پسونگید دم انهم فی عبادت عزیزان انسان عقل تانسیات و ده عقل پیکا ده خداست پیغمبر از عبارت بزرگ بس سوار بید کلی دی عقل ارتاز دی سوار دی حدیث بکنه که انگل تسه کرنو دی حدیث بز بیسترین که تو کرنا که چین سلطاس دی حدیث بز یرم او ده وادیانو کرو گیران رمضان دکسه کارتن چک افطار دران سرمت پیرس قوم ملت فرز ملسا چکر مثلا از که ازر یون شوانک نتن رمضانی یک شو چقا دیانو نتز زچک پودیان تبلیغ بچین یک من نتز عدا گنتا بازار لا فلسطین غزی سومی مظلوم من فرز من اعماق دیانو نتا فریاد ربد یوم متا آر یک چوز نکن پشکم نکن کرسل نکن نه کیری سیستم نه کیری پرمیشن نه کیری دی نانگوس پیاندار دمت کنی گامات سالن دکچین و مالسیمال نه پهلی کار کنه غزه نه فلسطینیان لوگ ظلم چنین حق پای ده یا لفظ حق بگوینده دی حق بپای مال چت و دیون لغته چی بچن در کن چم دیام اینگا
बादशाह पहनता मैं चुप चते हो ककनी गजी मुसीबत पंगा से कता सुदो इदारत से कता सुदा हिरी वजूद पुची फरजेन जरा ये गजी दर्द करने लपा फिशंगी बादशाह तक आकर से ये अंता चुप चते पना ngama chuk chete fyala mame ke bia betemet nga roza do pemet तो चुन बादशाह पहनता हूँ रोज़ा मदों में ठीक है निजीरी दीन पाँ बादशाह कंचो हक पाँ बादशाह कंचो तकलीफ पाँ बादशाह के किस कर दूँ क्या माँ आज़ाद इंचो ये ना ओह ऐसा बात कर लेना बादशाह के क्या वाह यंता ये उसका निकाबार पहुँचा है मैंने भी सुन बादशाह के वही इंतज़ार है तो दुनिया का मुक्ति नज़र खान पूछ क्यों के जो तकलीफ हक और दीन दिलिंग दीन या दुख से खच किस बेदीनी लज़बेंगे बातिल पवेंचिक हर जलवत औसे खुरी तकलीफ पवें पर तकलीफ चोसे लज़बेंगे दूसरे जामियों बुरबाद बने एक उंगली के थाले यहाँ जामी बुरबादी चीज़ नज़र आएंगे शोसी लज़बें जरेंचिक बेदीनी लज़ राम पूछो से ना चोस पूछा तो चीज़ मना छोसी अबे गरमा छोसी कबे गरमा छोसी मेंबर को तो बना मना गारंटी देखने रिस पर देखने वाही देखने ज़रूरिया ले अवामों यंतियां बेदारी मायोंस भी सबब का मौला अमीर अल-मोमिनीन से अपू दशब तारीकियां नुकसान से अच्छुदों या नुगोतां से स्परेट अमर गोस्पिन नुज़ुमियों मासूम ने चुक शेचो वनी मासूम मना अलग थलग इन चुक चुदों या नुगोतां चो रुई का रागी फक चो मज़लूमियत चचो बेहुदाई ना लत्ता में तो बस नहीं खुना खुसूसी खुदी खुसूसियात या तासील खुदी ज़ाती खुसूसियात इन नंगाने एरी फिर हिदायत में क्या जामियों साथ मतंग मना मौला फ़िक़्पुज़ खुदी ग़ुलाम पुते दसों ज़ुबस ख़त्तास दिखने ऐतियाँ यारामो नखलिस्तान पे ठुप जंगल कुमेर जिक्स कुमेर या कंबर काम पढ़ना सब ज़ाहिरन कुमैन ये कि अस फर्द शाख़िसे असरार अमीर अल-मोमिनीन असरार विलायत फ़हुम चायत पिदुत अज़ीम हस्ती जिनमिन गंगमा ज़ेरबा निर्गोस पच्चीक ज़ेरबा नरगिया गोद यरंग कुमेर चोचे इन्ना यरंग इनकलाबी इन्ना यंता चिक ज़ेरबा रगिया मुखन चार बशिन रगिया ज़ेरना चिक चिक मगोना ख्याल सो इनकलाबी स्वर बशिन ख्याल सा ज़ेन दुखिना चिक ज़ेरबर या मुखन चले छोसे फ़ायदा ही हक अदा बचिन तकलीफ को अदा बचिन दीन को महफूज रखिन रिया ज़ेरबर दाना चिक चिक आने को चा उलाइक कल अनआम बल हों तो तेग नफ्सी किसका नाज़ किस शूल तरबियत तमामी गुस के बाद सोचना ला इलाहा इल्लल्लाह मिज़र से दर बदर तो ला इलाहा इल्लल्लाह ज़ेरबर जख्सुम से बनाए जा ला इलाहा इल्लल्लाह ज़ेरशा तो क्या लफ्ज़ क्या यारी चोस पुत तवार के तुम्हें था इमाम ज़गुज़ इमाम लास में लॉन्स वो यहाँ चीज़ है बंचो था यहाँ यारियाँ न मन चाह को क्वालिटी में इतना डिक्चिन सुने इस्लाम में बदबख्ती हो जाओ सोचे ख़ातम पैगंबर के नदीरीन से पयों से ना जब मसीर पुजों से इमाम ख़ुमैनी से अपोज़ इनक़लाब चों से ना इमाम अफ़राद का चिक दो चौज़ियत पिन चिक ज़र वर्ग्या वो खन मिस्ल शहीद मुतारी चोस्पो मिस्ल शहीद बेइज्जती चोस्पो मिस्ल आतुल्लाह तालिक़ानी चोस्पो मिस्ल आतुल्लाह दसगैब चोस्पो शहीद बाक़िर सदर चोस्पो दरेंगा नेरा पूरे आलम बशरियत फ़िरज़ा इस्लाम ना शरीयत में इनक़लाब चार जो आलम बशरियत फ़िरज़ रहबरी बायत पे क़ुदरत इनमें पिदे शख्सियत पे की दरिंग में नेरी फ़िरज़ बाइनवान एक शाख़िस इस्लाम मैंने यरी दी असर पियानो हक न बातिल में यार इन ज़रे बुजुर्गान को निस इमाम ख़ुमैनी फ़िक़्ह पे दी इनक़लाब को तो मैं पिन सुपना दी शख़्स को मैं यार लक़रार माताओं पिन सुपना दी फ़रत पे अंदेशे जब न मरी मिन सुपना दिरिंग ना ग़ज़ी मसलोना दी मसलोना दाइश हो चा चचमें मिन आज से 94 साल मैंने यरी जन्नतुल बक़ी
غربی ده सिस्टम न अंदेशे कयों से इस्लामी मरकज बखाने खुदा कयों से जन्नतुल बक़िया नुगित पे कब्रिस्तान असहाब ना अंसार ना मुहाजिर ना शहदा ना उहुदी शहदा ना वक्त इमाम जी मासूम इमाम जी कब्र शिक से टच से पर मज मचा नदी का वहाबियत तसल्लुत बसपिन दिया दौर पुलक से उचिन में मैंने यही दौर पे अनुदरी शामी हिफाजत हजरत ज़ैनब अस्तनी नजब से का मौला अमीर अल-मोमिनीन का सामिरा काज़मीन का कुल्लन आलम बशरियत यानी क्यों से आलम तशय्युअ यानी खुमैनीस बस पे खिदमत हक के तो मैंने रा अदा मशना मैंने रा शेआज़र चुन नंगो आरिन मैंने रा शेआमिन हकीकत में हाँ इताज दरे मन ज़ात अंदेशे इमाम खुमैनी के खच्चत अंकन नचोस का तो अबे गुने या मन छोमी तक सद्दीक ने यों से ना अंदेशे खुमैनी गलतीन जरखन तो गलत फरक चीज़ ना गलती का गलतीन